बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। DTV NN के साथ मैं दानिश मलिक। आइए नजर डालते हैं अब तक की खबरों पर। कनाडा में खालिस्तान के क़याम के लिए वोटिंग शुरू। सिख फॉर जस्टिस के ज़ेरे तमाम कनाडा के शहर वैनकूवर में खालिस्तान के क़याम के लिए पुरअमन माहौल में वोटिंग का आगाज़ हो गया। पोलिंग का आगाज़ हरदीप सिंह नजर की वालिदा और वालिद ने वोट डालकर किया। वोटिंग सेंटर की फ़िज़ा खालिस्तान लेकर रहेंगे और दिल्ली बनेगा खालिस्तान के नारों से गूंजती रही। वोटिंग का वक्त शुरू होने से कबल ही वोट डालने के लिए तवील कतारें लग गई थीं। हज़ारों सिख ख़वातीन और बूढ़े अफराद वोट डालने के लिए मौजूद हैं। वोट डालने वाले सिख कम्युनिटी ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि भारत कुछ भी कर ले, सिखों की तहरीक को रोक नहीं सकता। नरेंद्र मोदी मुसलमानों, सिखों और दीगर अक़लियतों का दुश्मन है। सिख कम्युनिटी का कहना था कि भारत से जंग नहीं बल्कि जमहूरी अमल के ज़रिए आज़ादी लेना चाहते हैं। भारत सिख कम्युनिटी को खालिस्तान की आज़ादी के हसूल से कभी नहीं रोक सकता और कनाडा हुकूमत ने भारतीय मुतालबे के बावजूद रेफरेंडम की इजाज़त देकर हक़ का साथ दिया है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने G20 कॉन्फ्रेंस के दौरान खालिस्तान तहरीक का मुद्दा उठा दिया। G20 सरबराही इजलास के इख्तिताम पर कैनेडियन वज़ीर आज़म ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि भारतीय हम मनसब नरेंद्र मोदी से खालिस्तान तहरीक और गैर मुल्की मुदाखलत जैसे इशूज़ पर कई बरस में काफ़ी बात हुई है। कनाडा हमेशा आज़ादी इजहार राय और पुरअमन एहतजाज की आज़ादी का दिफा करेगा। कनाडा के लिए आज़ादी इजहार राय, ज़मीर की आज़ादी और पुरअमन एहतजाज का हक़ बहुत अहम है। उन्होंने कहा कि कनाडा हमेशा तशद्दुद और नफरत के खात्मे के मौक़िफ़ के साथ खड़ा होता है। कुछ लोगों के इक़दामात पूरी कम्युनिटी या कनाडा की नुमाइंदगी नहीं करते। जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि हमने हमेशा कानून की हुक्मरानी के एहतराम की अहमियत को उजागर किया है। सूडान फ़िज़ाई हमलों में 40 अफराद हलाक। सूडान के दारुल हुकूमत खर्तूम के जनूब में इतवार को होने वाले फ़िज़ाई हमलों में 40 अफराद हलाक और दर्जनों ज़ख्मी हो गए। सूडान में तकरीबन 5 महीनों से जारी जंग में ये एक दिन में होने वाली सबसे ज़्यादा हलाकतें हैं। फ़ौज और पैरामिलिट्री फोर्सेस एक दूसरे के ठिकानों पर शदीद हमले जारी रखे हुए हैं। दोनों फोर्सेस मुल्क पर अपना कंट्रोल चाहती हैं। रिपोर्ट के मुताबिक फ़ौजी तैयारों ने दारुल हुकूमत खर्तूम में कोरो मार्केट के इलाकों पर बमबारी की। पहले 30 अफराद के हलाक होने की इतला थी जो बाद में 40 हो गई। दर्जनों अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। ज़ख्मियों में से मुतअद्दिद की हालत नाजुक है जिससे हलाकतों में इजाफे का खदशा है। तुर्किया में क्रिप्टो करेंसी फ्रॉड पर 11,196 साल कैद। तुर्किया में क्रिप्टो करेंसी फ्रॉड में मुलव्विस 29 साला फारूक फतह को 11,196 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक तुर्किया में 2000 से ज़ायद अफराद को क्रिप्टो करेंसी का झांसा देकर 356 मिलियन लीरा को चूना लगाने वाले फारूक फतह और उसकी बहन और भाई को सख्त सज़ाएं सुनाई गईं। फारूक फतह ने महज 22 साल की उम्र में कंपनी खोली थी और फिर मनी लॉन्ड्रिंग, फ्रॉड और मुनज़्ज़म जराइम का नेटवर्क बनाया। क्रिप्टो करेंसी से माल बनाया। इसे 2000 से ज़ायद धोखाधड़ी के मुकदमात का सामना था जिस पर वो 2021 में अल्बानिया फरार हो गया। इसे जून में तुर्किया वापस लाया गया था। हर केस की अलग अलग सुनवाई हुई और अलग अलग सज़ाएं दी गईं। इस तरह मजमूई सज़ा 11,000 से ज़ायद साल बन गई। बरतानिया बावर्ची के भेस में जेल से फरार होने वाला साबिक फ़ौजी 3 दिन बाद गिरफ्तार। बरतानिया में दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में कैद साबिक फ़ौजी 3 रोज़ कबल बावर्ची का लिबास पहनकर फरार हो गया था और जिसकी निशानदेही करने वाले के लिए 20,000 पाउंड का ऐलान भी किया था, उसे पुलिस ने दोबारा गिरफ्तार कर लिया। बरतानवी मीडिया के मुताबिक पुलिस ने विंड्सवर्थ जेल से फरार होने वाले साबिक फ़ौजी 21 साला डैनियल आबिद को मुसलसल तलाश के बाद बिलाखिर उस वक्त गिरफ्तार कर लिया जब वो शुमाल मगरबी इलाके में साइकिल पर जा रहा था। इस कामयाब कार्रवाई से मुतालिक स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस ने मीडिया को बताया कि ये काम शहरियों की मदद के बगैर नामुमकिन था। 100 से ज़ायद मुकदमात से मफरूर फ़ौजी की मौजूदगी की इतलात आती रही थी। अमरीकी सियासी जमात डेमोक्रेटिक पार्टी के सेनेटर क्रिस वैन हॉलन ने इस तासुर को बिल्कुल गलत करार दिया है कि अमरीका पाकिस्तानी सियासत में मुदाखलत का बायस बन रहा है। अमरीकी खबरसां इदारे के मुताबिक इन ख्यालात का इजहार डेमोक्रेटिक सेनेटर क्रिस वैन हॉलन ने वाशिंगटन में पाकिस्तानी डॉक्टर्स की तंजीम की एक तकरीब से खिताब में किया।
امریکی سینیٹر نے کہا کہ طویل مدت سے صدر جو بائیڈن کے ساتھ میرا گہرا تعلق قائم ہے اور میں اس وقت کی وائٹ ہاؤس انتظامیہ کے ساتھ بھی مسلسل رابطے میں ہوں اور پورے اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان میں پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں کی گئی۔ ملک کا نام تبدیل کرنے کی کوشش کرنے والوں کو قیمت چکانا ہوگی، راہل گاندھی۔ انڈیا بمقابلہ بھارت پر بحث کے دوران اپوزیشن لیڈر اور کانگریس کے رہنما راہل گاندھی نے کہا کہ انڈیا کی روح پر حملہ کرنے والے لوگوں کو بھاری قیمت ادا کرنی ہوگی۔ بھارتی نشریاتی ادارے انڈیا ٹوڈے کی رپورٹ کے مطابق سائنسز پی او یونیورسٹی میں بات کرتے ہوئے راہل گاندھی نے کہا کہ جو لوگ ملک کا نام بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ بنیادی طور پر تاریخ کو جھٹلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمیں لوگوں کی مثالیں بنانا ہوں گی، ہمیں اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ جن لوگوں نے جو کچھ کیا وہ کر چکے ہیں، انہیں اس کی بھاری قیمت ادا کرنی ہوگی تاکہ جو کوئی بھارت کی روح پر حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہو وہ سمجھے کہ انہیں بھی اپنے اعمال کی قیمت چکانی پڑے گی۔ سعودی عرب میں ہر 10 منٹ کے اندر ایک طلاق۔ اسلامی دنیا کے اہم ترین ملک سعودی عرب میں ہر 10 منٹ سے پہلے ایک طلاق ہو جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ سعودی عرب کے اخبار عکاظ کی خصوصی رپورٹ کے مطابق مملکت کے محکمہ شماریات کی جانب سے جاری اعداد و شمار سے معلوم ہوا ہے کہ ملک میں یومیہ 168 طلاقیں ہوتی ہیں۔ رپورٹ میں سعودی عرب کے محکمہ شماریات کے اعداد و شمار کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ سال 2022 کے آخری چند مہینوں میں 57,000 سے زائد طلاقیں ہوئیں۔ حکومتی ادارے کے مطابق سعودیہ میں سال 2022 میں پچھلے سالوں کے مقابلے طلاقوں کی شرح میں نمایاں اضافہ ریکارڈ ہوا۔ اعداد و شمار سے معلوم ہوا کہ 2022 میں سال 2019 کے مقابلوں میں طلاقوں کی شرح 19% بڑھ گئی اور اب یومیہ 168 طلاقیں ہونے لگی ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب میں ہر گھنٹے میں 7 اور یومیہ 168 طلاقیں ہو رہی ہیں اور تقریباً ہر دن 10 منٹ میں 10 منٹ سے پہلے کسی نہ کسی شہر میں ایک طلاق ہو جاتی ہے۔ امریکی شہری نے ایک سال میں 777 فلمیں سینما میں دیکھنے کا عالمی ریکارڈ بنا دیا۔ امریکی شہری نے ایک سال میں 777 فلمیں سینما میں دیکھنے کا عالمی ریکارڈ بنا دیا ہے۔ گینس ورلڈ ریکارڈ کے مطابق 32 سالہ زیک سویپ نامی شخص کا تعلق امریکہ سے ہے جو سینما گھر میں جا کر فلمیں دیکھنے کے شوقین ہیں اور 100 سے 150 فلمیں ہر سال دیکھتے ہیں۔ گینس ورلڈ ریکارڈ کے مطابق زیک مختلف اقسام کی فلموں کو دیکھنا پسند کرتے ہیں اور انہوں نے گزشتہ سال جولائی 2022 سے رواں سال کے جولائی تک 777 فلموں کو دیکھا ہے۔ گینس ورلڈ ریکارڈ کے مطابق اس ریکارڈ کو بنانے کے لیے تمام فلموں کو مکمل طور پر دیکھنا ضروری ہے اور اس دوران کسی اور سرگرمی میں مشغول نہیں رہ سکتے، حتیٰ کہ موبائل فون کا استعمال بھی نہیں کیا جا سکتا۔ زیک کو کیمرے کی نگرانی میں رکھا گیا اور فلم دیکھنے کے دوران انہیں کھانے پینے کی بھی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ برطانیہ میں یوگا کرتے افراد کو مردہ سمجھ کر پڑوسیوں نے پولیس کو بلا لیا۔ لنکن شائر کے علاقے چیپل سینٹ لیونارڈز میں یوگا کرتے افراد کو مردہ سمجھ کر پڑوسیوں نے پولیس کو طلب کر لیا۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق برطانوی پولیس چند شہریوں کی جانب سے اطلاع موصول ہونے پر ایک کمیونٹی سینٹر پر پہنچی جس کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ یہاں مذہبی رسم کے طور پر اجتماعی قتل ہوا ہے، جس کے بعد پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی۔ دوسری جانب یوگا کلاس کی ٹیچر ملی لوز نے بھی اپنے یونٹی یوگا فیس بک پیج پر لکھا کہ پولیس کو اس وقت بلایا گیا جب کچھ مقامی لوگوں نے اس منظر کو مذہبی رسم کے طور پر اجتماعی قتل سمجھا۔ جب پولیس عمارت کے پاس پہنچی تو کلاس پہلے ہی ختم ہو چکی تھی۔ یوگا سینٹر کے انتظامیہ کو پولیس پہنچنے کے بارے میں عمارت کے مینیجر سے پتہ چلا۔ بھارتی صحافی نے قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم سے بیٹ مانگ لیا۔ نامور بھارتی صحافی وکرانت گپتا نے قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم سے بیٹ مانگ لیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں بھارت کے معروف سپورٹس جرنلسٹ وکرانت گپتا نے قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم سے ملاقات کی۔ اس دوران انہوں نے بابر سے بیٹ مانگ لیا۔ ایشیا کپ میں بھارت کے خلاف سپر 4 مرحلے کے اہم میچ سے قبل بھارتی صحافی پریکٹس سیشن کور کر رہے تھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں DTV NN۔